बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम और करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए बहुत बहुत दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे हजरात, आप जिंदगी के हालातों से बहुत परेशान होंगे और बहुत ही ज़्यादा गुमसुम रहते होंगे, लेकिन मेरे प्यारे हजरात, कभी जिंदगी में वक्त निकाल के कब्रिस्तान में जाया करें। तो मेरे प्यारे हजरात, वीडियो बहुत अच्छे होने वाला है। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर देना अगर बातें आपको पसंद आ जाए, और कमेंट में भी लिख देना कुछ। तो मेरे प्यारे हजरात, चलो हम बयान की तरफ चलते हैं। तो मेरे पास दोस्तों, किसी दिन किसी कब्रिस्तान की सैर करो और सैर करने के बजाय फातिहा दरूद की नियत से जाओ और जरा सा वहाँ पे सोचना, ये सब हमारी ही तरह इस दुनिया, जो दुनियावी जिंदगी में महू थे, और आज हम सब के सब पछताते हैं। तो मेरे प्यारे हजरात, जो एक कब्रिस्तान में वो दफन है बंदा, वो किस तरह चिल्लाता है, रोता है, किस तरह गिड़गिड़ाता है और वावेला करते हैं कि उन्होंने जिंदगी की बाजी हार दी, जो इस दुनिया को छोड़ के चला गया है दोस्तों। क्योंकि दुनिया तो फानी है मेरे प्यारे हजरात, इस दुनिया से हमको चले जाना है। हमारा जब बुलावा आ जाएगा तो चले जाएंगे दुनिया छोड़ के, लेकिन छोड़ने से पहले कोई दोस्त तो क्या अपने उस आखिरत की तरफ जाने का कोई रास्ता बनाया है, कोई दौलत कमाई है मेरे प्यारे हजरात। ये वही जो कब्रिस्तान में उस कब्र में दफन होता है, जो हमसे पहले चले गए, वो कितना चिल्लाते हैं, बिलबिलाते रहते हैं कि काश उनको दोबारा से ये जिंदगी मिल जाए और फिर हम वो सब काम करें जो आज ये लोग नहीं करते। क्योंकि इनकी हमारी कोई भी दोस्त आवाज़ नहीं सुन पाते, क्योंकि अल्लाह ताला जब अपनी मोड़ लगा देता है तो बंदे को समझो सब कुछ खत्म, सब कुछ बंद हो जाता है। तो मेरे प्यारे हजरात, उन साथ ही दस्त यानी कि मजबूर, जो मजबूर आज कोई नहीं, कोया उनकी पुकारें सुनने नहीं जाती, क्योंकि जो कब्रिस्तान कब्र में दफन है उनकी कोई भी आवाज नहीं सुनी जाती, क्योंकि अल्लाह ताला ने निजाम ही कुछ ऐसा बनाया है इस इंसान का। तो हर किसी से यही अर्ज करते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, यही मैं अर्ज करूंगा, अरे ओ खुशकिस्मत जीने वाले, सोच लेना एक बार मेरी बात सुन के मेरे प्यारे दोस्त। अपनी जिंदगी के मकसद को पहचान दोस्तों, ये बहुत जरूरी है अपनी जिंदगी के मकसद को पहचानना, क्योंकि कब इस मिट्टी के नीचे चले जाएंगे। और मेरे प्यारे दोस्तों, जब हम इस मिट्टी के नीचे चले जाएंगे, हम लाख चिल्लाएंगे, लाख तड़पेंगे, लेकिन सुनने वाला कोई ना होगा, और हमारे रिश्तेदार भी कोई नहीं आता पीछे मुड़ के देखने के लिए। तो मेरे दोस्तों, अपने आमाल को इस तरह से बेहतर बनाओ, इस तरह से अच्छा करो कि शायद हमारी आखिरत इस तरह समझ जाए, अल्लाह ताला हमको बहुत ऊंचा दर्जा मुकाम हासिल कर दे। तो मेरे प्यारे हजरात, सोचने की बात है, अल्लाह ने क्यों तुझको पैदा किया, ये सोचो, हमें क्यों पैदा किया अल्लाह ताला। बेशक अल्लाह ने तुझको अपने लिए पैदा किया है, ए इंसान, ना कि मौज मस्ती करने के लिए तो हमें पैदा किया गया है। हर शे, हर सांस, हर लम्हा तेरे लिए है और तू अल्लाह के लिए। बस यही बात है दोस्तों,
یہاں پہ آ کے کیوں بھول جاتے ہو کہ یہ میرا تیرا میرا تیرا؟ آپ کیوں بھول جاتے ہو کہ اللہ تعالیٰ نے جس نے بنایا اس کو ہی بھول گئے، اور یہ بھی بھول جاتے ہو کہ ہمیں واپس جانا پڑے گا؟ دنیا کی زندگی میں اتنے مشغول ہو جاتے ہو، بھول جاتے ہو کہ ہمارا پاک پروردگار ہمیں اوپر سے سب کچھ جانتا ہے ہمارے ہاتھ۔ ہماری یہاں صرف ایک ہی تمنا ہے کہ اللہ ہمیں ایک بار، یعنی کہ یہ مردہ جو قبر میں کہہ رہا ہے، اللہ ہمیں ایک بار پھر سے زندگی بخشے اور ہم دنیا میں جا کر اس کی ایسی بندگی کریں کہ کسی اور طرف کبھی خیال نہ کریں۔ یہ لیکن کون کہہ رہا ہے؟ جو وہ قبر میں دفن ہے، اس سے مرنے سے پہلے اس نے جو آج کل کے ہم کر رہے ہیں، جو آج کل کی دنیا اللہ کو بھول بیٹھی ہے، انہیں کوئی پتہ ہی نہیں۔ لیکن جو یہ مردہ اپنی قسمت کو رو رہا ہے قبر میں کہ کاش اللہ تعالیٰ دوبارہ سے مجھے زندگی کر دے، جو یہ لوگ آج نہیں کر رہے، میں ساری بندگی کروں گا۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرما دیا ہے، جب تمہارے اوپر موڑ لگ جائے گی تو شاید تم دوبارہ کچھ نہ کر پاؤ گے۔ انسان کی نوع ایسے آرزو رہتی ہے، مرنے کے بعد بل بلاتا رہتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے سارے راستے بند کر دیے ہوتے، دوبارہ اس کو وہ موقع نہیں ملا جاتا۔ بہت اللہ تعالیٰ انتظار کرتا ہے کہ میرا بندہ آ جائے، میرا بندہ آ جائے، میرا بندہ میں اس سے مغفرت مانگے، لیکن نہیں۔ تو میرے پیارے حضرات، سب روز اللہ ہی کی یاد میں، یعنی کہ رات دن اللہ کی ہی یاد میں مک رہیں، یعنی کہ اسی کی بندگی، اسی کی عبادت کرتے رہے میرے پیارے حضرات۔ لیکن یہ کون کہہ رہا ہے؟ مرنے کے بعد یہ مردہ۔ جیتے جی اس کو سوچ نہیں آیا، لیکن مرنے کے بعد اس کو بہت بہت بڑے خیال آتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے وہ سارے راستے بند کر دیے۔ تو میرے پیارے حضرات، اللہ کی یاد سے بہتر اور کوئی یاد نہیں اس دنیا میں۔ اگر یاد کرو گے تو صرف اللہ کو یاد کرو، اور نہ ہی ہے اللہ کے کام سے بڑھ کر اور کوئی کام دنیا میں دوستو۔ اللہ کا ہی سب کچھ، جو کچھ ہے اللہ کا ہی یاد کرنا، اللہ کی یاد کرنا، اللہ کی یاد میں تڑپنا۔ کوئی رشتہ دار نہیں ہوگا دوستو۔ کوئی بولتا ہے میرا بیٹا بیٹی، ماں باپ بہن بھائی، ارے ٹھیک ہے، سب کچھ اللہ نے بنا کے بھیجا ہے، سب کچھ ٹھیک ہے، لیکن اس نے کیوں بنایا، ہمیں کیوں پیدا کیا اس دنیا میں؟ کیونکہ اسے اپنی عبادت کرانی ہے، تمہیں اپنی مغفرت کرنی ہے، معافی مانگنی ہے اللہ سے۔ واپس اس کے پاس منہ کیا لے کے جاؤ گے میرے پیارے حضرات؟ جب مر جاؤ گے، روح قبض کر لی جائے گی، پھر بل بلاتے رہو گے تو کچھ نہ ہو پائے گا، تم چلاؤ گے، کوئی سننے والا نہیں رہے گا۔ اللہ کے دین اسلام کی دعوت و تبلیغ اللہ کے منہ میں سب سے افضل کام ہے میرے پیارے دوست، سب کاموں میں سب سے افضل۔ اللہ ہمیں اپنے دین اسلام کی دعوت و تبلیغ کی توفیق بخشے میرے پیارے حضرات۔ ساری دنیا کو چھوڑو دوستو، کیونکہ راجا غریب سب کو ایک ہی جگہ جانا ہے، کیونکہ وہ ہے قبر، مٹی میں مل جانا ہے۔ تو میرے پیارے حضرات، کیوں نہ تم آخرت کے اللہ تعالیٰ سے دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ ہمیں آخرت کے کام کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ خدا حافظ۔